अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 9 जून 2026 और दिन है मंगल का। एक तरफ पाकिस्तान के जो आलमी किरदार है उसकी बहुत तारीफ़ें की जा रही हैं। दूसरी तरफ आप देख लें कि ये जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो शहबाज शरीफ साहब की और फील्ड मार्शल साहब की तारीफ़ें करते हुए थकते नहीं हैं। लेकिन दूसरी तरफ एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है, उसकी तफसीलात आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी है। पाकिस्तान जो है आपके इल्म में है कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ होती हैं और पाकिस्तान बराह रास्त उस हवाले से नाम लेता है BLA का, बलोच लिबरेशन आर्मी का, और पाकिस्तान ने इसको टेररिस्ट ग्रुप भी डिक्लेयर किया हुआ है। अब हुआ क्या है कि सितंबर 2025 में पाकिस्तान UN के सिक्योरिटी कौंसिल में एक दरख्वास्त लेके जाता है और पाकिस्तान के साथ साथ इस दरख्वास्त में चाइना भी शामिल होता है, यानी कि पाकिस्तान और चाइना मिलकर मुश्तरका तौर पे एक दरख्वास्त ले जाते हैं। और यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी कौंसिल की एक कमेटी है जिसको कहा जाता है 1267, और ये जो 1267 है ये कमेटी देखती है अलकायदा और तालिबान के हवाले से मामलात को, कि उनकी फाइनेंसिंग कौन कर रहा है, असलहा कहाँ से ख़रीदते हैं, उनके एसेट्स को फ्रीज़ करना, उनकी मूवमेंट्स के ऊपर नज़र रखना, ये तमाम तर चीज़ें इस कमेटी के ज़िम्मे होती हैं। तो पाकिस्तान जो अपनी दरख्वास्त लेके गया और चाइना वो 1267 कमेटी के सामने ही लेकर गया है। अब ये तो अलकायदा और तालिबान को के मामलात को डील करती है, तो अब इसमें पाकिस्तान की मंतक ये थी कि ये जो BLA है इनके लिंकेजेस हैं अफ़गानिस्तान में मौजूद अलकायदा के साथ और दहशतगर्द तालिबान ग्रुपों के साथ। फिर हुआ क्या है कि पाकिस्तान ने दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ अपनाया कि ये जो BLA है इनके जो आइडियोलॉजिकल लिंकेजेस हैं, इनके जो लॉजिस्टिक लिंकेजेस हैं, इंफॉर्मेशनल लिंकेजेस हैं और जो इनके ऑपरेशनल लिंकेजेस हैं, ये चारों के चारों अलकायदा के साथ और अफ़गान दहशतगर्द जो तालिबानों के ग्रुप हैं उनके साथ हैं। तो इस कमेटी में ज़ाहिर है उनसे पाकिस्तान से जो है वो सबूत वगैरह मांगे, पाकिस्तान ने बाकायदा डोजियर पेश किए हैं। तो हुआ क्या कि सितंबर 2025 में इसके ऊपर कोई फ़ैसला नहीं सुनाया गया, बल्कि टेक्निकल एरर की लिस्ट में रखा गया, यानी कि टेक्निकल एरर के इसको होल्ड पे रखना, टेक्निकली होल्ड रखना, कि ना हम इसको जो है ना ये नहीं कहते कि दहशतगर्द तंजीम नहीं है, लेकिन हम इसको 1267 के तहत नहीं डालेंगे, टेररिस्ट तंजीम इसको डिक्लेयर नहीं करेंगे। और ये सिक्योरिटी कौंसिल की 126 कमेटी में ये जो फैसला किया है कि टेक्निकली ऑन होल्ड या एरर, ये फैसला किया किसने है? अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस ने, इन तीनों मुल्कों ने। और इसकी जो मुद्दत होती है ये टेक्निकली होल्ड रखना या एरर के ये जो है ना ये ऑब्जेक्शन लगाना, इसका जो मुद्दत होती है वो 6 महीनों की होती है और उसके बाद 3 महीने फर्दर इसको एक्सटेंड कर दिया जाता है। फिर इसको जब एक्सटेंड किया गया 9 महीनों तक, तो जून में पाकिस्तान ने एक दोबारा जो है ना ये दरख्वास्त पेश की और अब 6 या 7 जून को दोबारा इसको टेक्निकली ऑन होल्ड रखा गया है। यानी अब 9 महीने हमें मज़ीद इंतज़ार करना पड़ेगा कि BLA को टेररिस्ट तंजीम जो है वो सिक्योरिटी कौंसिल यूनाइटेड नेशन की वो टेररिस्ट डिक्लेयर कर दे। अब सवाल ये है कि देखिए ये तो 9 महीने इंतज़ार करना पड़ेगा ना, लेकिन इसमें जो वोटिंग की है ना ये की है अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस ने। अमेरिका हमारे किरदार की किस कदर तारीफ़ें करता है, तो पाकिस्तान ने डोजियर पेश किए हैं। ज़ाहिर है ऐसे ही मुंह उठा के तो पाकिस्तानी हुकूमत जो है ना वो तो, या एजेंसीज़ वगैरह ने जो इंफॉर्मेशन इंटेलिजेंस गैदरिंग की है वो ऐसे ही मुंह उठा के तो नहीं चले गए वहाँ पे, तो उन्होंने ऑपरेशनल, आइडियोलॉजिकल और लॉजिस्टिक और इसके अलावा ट्रेनिंग के हवाले से जितने भी जो लिंकेजेस हैं वो इस्टेब्लिश्ड किए हैं। तो इसी को कहते हैं कि पीठ में छुरा घोंप देना। दूसरी तरफ आप देख लीजिए कि ये जो BLA का मजीद ब्रिगेड है जिसमें खुदकुश बमबार तैयार होते हैं और जिसमें ख़वातीन खुदकुश भी तैयार होती हैं, उसके ऊपर उसको दहशतगर्द डिक्लेयर किया हुआ है मजीद ब्रिगेड को अमेरिका ने, उसको दहशतगर्द डिक्लेयर किया हुआ है बरतानिया ने, उसको दहशतगर्द डिक्लेयर किया हुआ है ऑस्ट्रेलिया ने,
اور اپنے نیشنل لاس کے فریم ورک میں، یعنی کہ عالمی سطح پہ نہیں، کیونکہ سیکیورٹی کونسل سے جب فیصلہ، دیکھیے اس کا امپیکٹ تو زیادہ اس وقت ہوگا نا کہ جب یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کونسل کی 1267 کمیٹی ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کر دے گی، تو جتنے بھی ممبر ممالک ہیں یو این او کے 192 تمام کے اوپر یہ ماننا بائنڈنگ ہو جائے گا۔ اور پھر کیا ہوگا کہ بی ایل اے کے یہ جو ارکان ہیں، جو لوگ ہیں، جو ٹیررسٹ ہیں، وہ دنیا کے کسی ملک میں بھی ٹریول نہیں کر سکیں گے۔ ایک بات، کہیں سے کسی بھی ملک سے جو ہے وہ ویپنز نہیں خرید سکیں گے۔ تمام ممالک، دنیا کے جن ممالک میں بھی ان کے ایسٹس ہیں، وہ سب کے سب فریز کر دیے جائیں گے۔ تو ان کا گھیرا جو ہے ظاہر ہے وہ ختم تو نہیں ہو جائے گی نا، وہ کہیں نہ کہیں سے تو یہ چیزیں ارینجمنٹ کرتے رہیں گے، لیکن ان کا گھیرا تنگ ہو جائے گا، ان کے راستے جو ہے وہ محدود ہو جائیں گے، ان کے لیے مشکلات بڑھ جائیں گی۔ تو چاہیے یہ تھا کہ امریکہ ایٹ لیسٹ اتنی فیور تو پاکستان کو دے دیتا نا۔ آپ دیکھ لیں کہ جعفر ایکسپریس کے واقعے کے بعد امریکہ نے مجید بریگیڈ کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کر دیا، لیکن اب وہ پابندی تو صرف امریکہ کی حد تک ہے۔ برطانیہ نے اگر ٹیررسٹ ڈکلیئر کر دیا تو وہ برطانیہ کی حد تک ہے نا۔ آسٹریلیا نے ٹیرر فائنانسنگ کے لسٹ میں ڈالا تو وہ اس آسٹریلیا کی حد تک ہے۔ تو یہ بہرحال امریکہ کو کرنا چاہیے تھا، جو کہ نہیں کیا، اور اب 9 مہینے پاکستان کو فردر جو ہے اس حوالے سے ویٹ کرنا پڑے گا۔ یہ ایک ڈیولپمنٹ تھی جو میں نے آپ کی اس خدمت میں پیش کی ہے کہ ٹیررسٹ گروپس کا جو وہ اس کا سٹیٹس جو ہوتا ہے یا اس کا کریکٹر جو لسٹ کرنا ہوتا ہے وہ یونائٹڈ نیشنز کی اس کمیٹی نے کرنا ہوتا ہے، لیکن امریکہ نے اس معاملے میں پاکستان کے ساتھ تعاون نہیں کیا، پاکستان کی حمایت نہیں کی ہے، اور چائنا کو داد دینی پڑتی ہے۔ اسی کو کہتے ہیں نا کہ سمندروں سے گہری اور پہاڑوں سے اونچی ہماری دوستی ہے، کہ دیکھیے اس درخواست میں سائڈ بائی سائڈ بالکل منوان پاکستانی موقف کی انہوں نے حمایت کی ہے، اور اس درخواست میں وہ 7 فریق ہے۔ اور لیکن اس کمیٹی کا یہ کہنا ہے کہ ہم براڈر کنسنسس جو ہے ایک ڈیولپ کریں گے، اور ہمیں فردر کچھ پروف وغیرہ چاہیے، جو لنکیجز، جو 4 ایریاز آپ نے ڈسکرائب کیے ہیں اپنے درخواست میں، اس کے حوالے سے ہمیں مزید ایویڈنسز دی جائیں، اس کے بعد ہم فیصلہ کریں گے۔ گو کہ اس فیصلے میں یہ نہیں ہے کہ مطلب ہم آپ کی بات کو غلط کہہ رہے ہیں، لیکن آپ کی بات کو درست بھی نہیں کہا جا رہا ہے۔ تو باقی جو اس کے علاوہ آزاد کشمیر کے حوالے سے بھی ہم وقتاً فوقتاً گفتگو کرتے رہیں گے، وہاں پہ بھی حالات بڑے خراب ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ میں کچھ سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو دیکھ رہا تھا، انتہائی ایگزیجریشن سے وہ کام لے رہے تھے۔ حالات خراب ہیں، دونوں طرف سے شہادتیں ہوئی ہیں، چاہے پولیس والے ہیں، سیکیورٹی فورسز والے ہیں، یا ہم ہیں، یا عام عوام ہے۔ تو نقصان تو اپنا ہی ہو رہا ہے نا، اپنے ملک کا، اور یہ سینسیٹیو ایریا ہے، بارڈر کے ساتھ لگتا ہے، مقبوضہ کشمیر کے ساتھ لگتا ہے۔ تو جو خبریں وہاں سے آ رہی ہے اس پہ تو ایک صاحب فہم، صاحب عقل یہی کہہ سکتا ہے کہ خدا را ہوش کے ناخن لیے جائیں، اور معاملات کو مذاکرات کے ذریعے، حکمت اور تدبر کے ذریعے حل کیے جائیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اگر عوام اتنی تعداد میں نکل آئی ہو تو اس کو طاقت کے زور پہ آپ اپنے مطالبات تسلیم کر لیں۔ یہ تو پوری دنیا کا تجربہ ہے، فلسطین کو دیکھ لیں، مقبوضہ کشمیر کو دیکھ لیں، 7 لاکھ فوج کب سے ڈپلائی کی ہوئی ہے، لیکن بھارتی افواج کو وہاں پہ کامیابی حاصل نہیں ہو رہی۔ تو ہوش کے ناخن لیے جائیں، اور مذاکرات اور حکمت اور تدبر کے ساتھ یہ معاملہ حل کیا جائے۔ بہت شکریہ۔